गुड इवनिंग एंड वेरी वार्म वेलकम टू द शो। आज मुल्क भर में यौम यकजहती फ़लस्तीन मनाया गया। सब लोग इकट्ठे हो गए। पूरी दुनिया मुसलमानों के साथ जो हो रहा है इजराइल में, उस फ़लस्तीनी अवाम के साथ उसके ख़िलाफ़ सरापा एहतजाज है। अब तक जो मामलात हो चुके हैं उसमें 62 बच्चों को 100 ख़वातीन समेत 240 अफराद शहीद हो चुके हैं। इजराइल पूरी ताकत के साथ फ़लस्तीनियों को कुचलने में मसरूफ़ है, मगर अफसोस ये है कि हमें जिस तरीके का एहतजाज दुनिया में देखना चाहिए था वो हमें नजर नहीं आया। इस जुल्म को रोकने में जो दुनिया का किरदार होना चाहिए था वो नजर नहीं आया। कल अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का इजलास हुआ, जिससे खिताब करते हुए पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने बहुत सारे अहम निकात उठाए। लेट्स वॉच हिम। It is time to say enough. The voice of the Palestinian people cannot and will not be silenced. Our first priority must be to halt the Israeli aggression. I hope that even at this 11th hour, the Security Council will call for a cessation of Israeli attacks. This is a war between a military occupier and an occupied people. अर्ज़ फ़लस्तीन मैं भी हाजिर हूँ. O land of Palestine, I too am there for you. जबकि तुर्क वज़ीर ख़ारजा ने अक़वाम मुत्तहिदा में फ़लस्तीन के पुराने नक्शे दिखाते हुए ये कहा, गाज़ा में बहुत जुल्म हो रहा है। मासूम बच्चे इसराइली दरिंदगी का निशाना बन रहे हैं। 5 माह के मासूम बच्चे भी शहीद और ज़ख्मी हो रहे हैं। ऐसे ही एक ज़ख्मी बच्चे के बाप की फरियाद सुन लीजिए। जलाल महमूद फ़लस्तीनी तज़किया का हमारे साथ मौजूद है। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन द प्रोग्राम। हम लोग ये देखते हैं, हमें तकलीफ़ होती है, बचपन से देख रहे हैं, मगर आपके लिए देखना फ़र्क है क्योंकि आप उसकी रियलिटी को समझते हैं। सो थोड़ा सा हमें भी बताएं इस रियलिटी के बारे में और उसका कोई सद्देबाब है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। इसराइल का जो मज़ालिम और बर्बरियत का बयान करने के लिए मेरे बस कोई अल्फाज नहीं है। मैं कहाँ से शुरू करूँ, कहाँ भी ख़त्म करूँ। दुनिया के सामने इसराइल का जो बर्बरियत है, जो जुल्म है, इसका इंतहा हो गया है। फ़लस्तीनियों के साथ इस वक्त जो फ़लस्तीनियों के साथ जो क़त्ल आम किया जा रहा है, मैं यकीन करें बताते हुए भी जो है बस हमसे बर्दाश्त नहीं हो रहा अपने मज़ीद अपने परेशानी का बयान कर सके। जी बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। जो कल हमने देखा कि तुर्क वज़ीर ख़ारजा ने अक़वाम मुत्तहिदा के सामने दिखाया कि पैलेस्टाइन था क्या और क्या कर दिया दुनिया ने, ये कुछ ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, लेकिन क्या वजह है कि आज लोगों को याद भी नहीं है कि ये हुआ क्या था यहाँ पर। देखिए, वज़ीर ख़ारजा साहब ने जो दिखाया था नक्शा, पहले बात तो ये इसराइल का वजूद हुआ कैसे। अब अगर नक्शे की हम बात करेंगे, जो वज़ीर ख़ारजा तुर्की का जो वज़ीर ख़ारजा ने दिखाया, इसराइल को कोई वजूद नहीं था ना। ये नक्शा अगर बनाया गया है, अगर ये नक्शा आजकल का जो नक्शा चल रहा है, ये इसराइल ने अपने कब्ज़ा करने के बाद अपने लिए ये नक्शा बनाई है ना। मैं जहाँ तक समझता हूँ कि इस वक्त इसराइल का ये कोशिश भी है कि जो नक्शा आपने देखा है ना, उसको मज़ीद और बड़ा करने की इनका यही पूरा प्लानिंग है कि इस नक्शे को और मज़ीद बढ़ाया जाए, जो ग्रेटर इज़राइल जिसको कहते हैं कि उसको और मज़ीद करने की, जिसकी शुरुआत अभी से हुआ है। जब आपका सामने फ़लस्तीनियों को वहाँ से हिजरत करना भी मजबूर कर रहे हैं। ये जो भी हो रहा है ना, ये फ़लस्तीनियों को वहाँ से हिजरत करना भी मजबूर करने के लिए कर रहे हैं। लेकिन फ़लस्तीनी हिजरत नहीं करेंगे, कुछ भी कर ले। आज आपके सामने 250-300 शहीद हो गए, 2 लाख भी हो जाएंगे, फ़लस्तीनी हिजरत नहीं कहेंगे। ये नेतन्याहू जो इसराइल के वज़ीर आज़म है, उसको वाज़ह पैगाम है हमारी तरफ से। तो हम यहाँ से जाने वाले नहीं हैं, हम मरेंगे तो इधर ही मरेंगे, फ़लस्तीन यहाँ से नहीं जाएंगे। बड़े अरसे से आप लोग जुल्म महसूस कर रहे हैं, लगता है कि ये ऐसे ही चलता रहेगा कब तक? देखिए, अच्छा सवाल किया आपने। जब तक मुसलमान एक नहीं होंगे, जब तक मुसलमान मस्जिद अल-अक़सा के लिए और फ़लस्तीनियों के लिए मुखलिस और सच्चे नहीं होंगे,
اس سے بھی زیادہ ہو جائے گا، اس سے بھی زیادہ ظلم اور بربریت ہوگی اسرائیل کی، یہ چلتا رہے گا۔ یہ اسرائیل کے ہاتھ میں نہیں ہے، یہ ہمارے مسلمانوں کے ہاتھ میں ہے۔ مسلمان اگر چاہیں تو اس بربریت کو، اس ظلم کو روک سکتے ہیں۔ یو کین امیجن کہ 55 مسلمان ملک ہے، وہ ایک چھوٹا سا ملک جس کا نام اسرائیل ہے، اس کو روک نہیں سکتے اس ظلم سے اور اس بربریت سے۔ یہ اسرائیل چلے گا، بھلے یہ ابھی جنگ بندی ہو سکتی، جیسے ابھی ہمیں اطلاعات ملی ہے کہ جنگ بندی کا امکان ہے آج رات میں یا کل جو بھی ہے، تو لیکن یہ پھر دوبارہ ہوگا، دوبارہ ایسی ہوگا، بالکل ہوگا، ایک پیٹرن ہے جو ہم بار بار دیکھ رہے ہیں۔ بالکل ہوگا، بالکل یہ 73 سال سے یہی چل رہا ہے۔ رائٹ، اگر آپ اجازت دیں لارڈ نذیر احمد ہمیں جوائن کر رہے ہیں برطانیہ سے۔ تھینک یو سو مچ لارڈ صاحب فار بینگ ہیئر۔ برطانیہ میں موجود پاکستانی نژاد اراکین پارلیمنٹس وہ کتنا دباؤ ڈال سکتے ہیں یا ڈال رہے ہیں، اس حوالے سے ہم جانتے ہیں آپ پرسنلی بڑی کوشش کرتے ہیں، مگر باقی بھی ہمیں کاوشوں کے بارے میں بتائیے۔ دیکھیں جی، برطانیہ میں سب سے بڑی ڈیمونسٹریشن اسرائیل کے خلاف جو دنیا بھر میں ہوتی ہیں اس میں شمار ہیں، اور وہ برطانیہ کے جو پارلیمنٹیرینز ہیں وہ بھی تقریریں بھی کرتے ہیں اور سوالات بھی اٹھاتے ہیں۔ پبلک اپینین بھی جو ہے وہ گورنمنٹ کے خلاف جاتی ہے۔ لیکن میں ایک بات بتاؤں، میں اتنا آپٹیمسٹک نہیں ہوں۔ یہ سارا کچھ ہونے کے باوجود جو گورنمنٹ ہے اس وقت کی جو گورنمنٹ ہے، چاہے وہ لیبر ہو چاہے وہ کنسرویٹو ہو، ان میں منافقت بہت ہے۔ دنیا جو بھی کہتی رہے، وہ ان کی کمٹمنٹ ہیومن رائٹس کی بھی ہے، وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جو سیٹلمنٹس ہیں یہ انلیگل ہیں، وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جیروسلم جو ہے وہ شیئرڈ کیپٹل ہے، وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ رائٹ آف ریٹرن کو بھی بلیو کرتے ہیں، وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ انٹرنیشنل لا جو ہے اس کی اسرائیل بریچ کرتا ہے، لیکن کبھی کوئی سینکشن کی بات نہیں کرتے، کبھی کوئی کریٹیسزم اوپن نہیں کرتے، اور پھر جو بھی پروپیگنڈا ہوتا ہے اسرائیل کا اسی کو گورنمنٹ جو ہے وہ سپورٹ کرتی ہے۔ مثلا جو برٹش گورنمنٹ اور امریکن گورنمنٹ، یورپین پوری کی پوری، میں معذرت چاہتا ہوں کہ جو پی ڈی ایس اسپیکر تھے ان کا نام میں نہیں سن سکا، لیکن جلال محمود جی جلال محمود صاحب نے جو بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ 55 مسلمان ممالک ہیں، اور ایک تو یہ ہے کہ 55 مسلمان ممالک ہیں وہ بالکل ڈیوائیڈڈ ہیں، آپس میں لڑتے ہیں، اور فلسطین کے اوپر تو بالکل ہی ان کی کوئی یونٹی اتحاد نہیں ہے۔ لیکن جو یورپ، امریکہ، کینیڈا سے لے کر آسٹریلیا اور وائٹ کنٹریز جتنی بھی ہیں وہ ساری کی ساری اسرائیل کو سپورٹ کرتے ہیں۔ تو اگر آپ بیرنس سیدہ باشتی کی جو تقریر ہاؤس آف لارڈز میں کل تھی وہ اگر آپ سنیں تو انہوں نے لسٹ کی ہیں وہ چیزیں جو منافقت، اور انہوں نے کہا کہ میں وزیر تھی لیکن میں نے وزارت اس لیے چھوڑی کیونکہ گورنمنٹ نے جو بھی کمٹمنٹ انٹرنیشنل کی ہوئی ہیں ساری کی ساری اس کو ریلیٹ کیا۔ تو یعنی دنیا کی جتنی بھی ڈیمونسٹریشن ہوں، جو بھی لوگوں کی پبلک اپینین ہو، اس کے باوجود کیونکہ زائنسٹ لابی بہت اسٹرانگ ہے، پیسہ ان کے کنٹرول میں ہے، بینکنگ ان کے کنٹرول میں ہے، اور پھر جو انسٹیٹیوشنل ان کی پریزنس ہے ہر جگہ پہ، وہ اس کی وجہ سے اسرائیل کو سپورٹ کرتے ہیں۔ جو آپ نے دوسری بات یہ بھی ہے کہ اسرائیلی میں ابھی ایک میرا کولیگ ہاؤس آف لارڈ کا ممبر وہ مجھے بتا رہا تھا کہ وہ اسرائیل کی بریفنگ میں جاتا ہے۔ اسرائیلی بریفنگ ہر روز ہوتی ہے، ان کی جو اسرائیلی ڈیفینس فورس کی جو بریفنگ ہے وہ الگ ہوتی ہے، سیاسی الگ ہوتی ہے، اور وہ جناب سب کو بتاتے ہیں کہ یہ کیوں ضروری تھا کہ ہم جو ہے وہ ٹال بلڈنگ کو ٹارگٹ کریں۔ تو وہ کہتے نہیں ہیں کہ دہشت پھیلانے کے لیے، لیکن یہ کہ اس کی سگنیفیکنس کیا ہے کہ وہ یہ سارے عرب ممالک اگر کوئی سوچے بھی کہ وہ ان کے اوپر حملہ کریں گے کہ بھئی ہم بڑی سی بڑی جو بلڈنگ ہے اس کو گرا سکتے ہیں، اور
सिंबॉलिक क्यों ना हो कि वो मीडिया हाउसेस को वहाँ पे होस्ट कर रही है। एंड ऑब्वियसली मीडिया पर भी उसका प्रेशर है। पहले ही मीडिया के अंदर हम ये बात करते हैं कि रिपोर्टिंग वैसे नहीं होती, बहुत प्रेशर में काम होता है। मैं तो अच्छी तरीके से, आप बहुत बेहतर जानते हैं, तो अब तो और भी ज्यादा प्रेशर होगा उसका। देखें, एक तो रूपर्ट मर्डॉक जैसे लोग जो है वो बड़े मीडिया हाउसेस को, चाहे वो स्काई टीवी हो, द टाइम्स हो, द सन हो, ऑस्ट्रेलिया के सारे अखबार दुनिया भर में उनके ये टीवी चैनल्स और अखबार हैं, और अमेरिका के अंदर भी ऐसे ही है। एक तो वो उनके मालिकान जो हैं वो ज़ायनिस्ट खुद हैं, दूसरा उनका इन्फ्लुएंस, क्योंकि आपको पता है कि प्राइवेट मीडिया जो है वो एडवर्टाइजमेंट पे काम करता है, और जो एडवर्टाइजमेंट जो ये एक दिन से नहीं होता। कि मैं एक्चुअली, मुझे हैरत है कि जब पाकिस्तान में कुछ सियासतदान बात करते हैं जी कि हम जा रहे हैं, मसलन शाह महमूद कुरैशी साहब, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, कि हम जाके जनाब OIC का इजलास बुलाएंगे, उसमें इत्तेहाद पैदा करेंगे। एक दिन में ये नहीं होता है, वहाँ पे तो डिवीजन इतनी है। और फिर अगर कहें जी कि जनाब वहाँ पे तो हमारी सपोर्ट आ गई है, सूडान का फॉरेन मिनिस्टर, वो ट्यूनीसिया का फॉरेन, भाई वो किसी कतार में शामिल ही नहीं है। राइट। तो जिन लोगों की क्लाउड है वो तो इकोनॉमिकली, मिलिटरीली और पॉलिटिकली जो स्ट्रॉन्ग लोग हैं उनकी बात सुनी जाती है। तो बिल्कुल बिल्कुल, आपने बड़ी अहम बात की और बिल्कुल तल्ख हकाइक सामने लाके आपने रख दिए लॉर्ड साहब। वक्त हुआ एक ब्रेक का, वी विल बी राइट बैक। एंड वेलकम बैक। अमेरिका में डेमोक्रेटिक जमात के 130 अरकान ने भी सदर जो बाइडन से फलस्तीन में अमन कायम करने की कोशिशों पर जोर दिया, मगर जाहिर है उन्होंने उसको इग्नोर ही करना था। आप उनकी तमाम की तमाम तकरीर देख लें, इलेक्शन से पहले भी मंशूर, इजराइल को कोई नाराज करके अमेरिका का सदर नहीं बन सकता। और एक ये फुटेज देख लीजिए कि एक सहाफ़ी ने जब सवाल किया उनसे इजराइल के हवाले से, तो वो जवाब देने के बजाय अमेरिकी सदर गाड़ी निकाल के आगे निकल गए। लेट्स वॉच दैट। ये विजुअल्स बड़ा जाहिर करते हैं कि प्रायोरिटी पे किधर है ये मामला और किसके साथ कौन खड़ा हुआ है। जो अभी लॉर्ड नज़ीर अहमद ने तफसीलन बता दिया, इससे ज़्यादा ओपन हकाइक कोई नहीं है। तो फिर देखिए, मैं सबसे पहले साहब की जो अभी बात कर रहे थे लंदन से, मैं थोड़ा सा कुछ कमेंट करना चाह रहा हूँ इनकी बातों पे। सबसे पहले तो फ़लस्तीनियों का जो मुजरिम है वो बरतानिया है, जो सबसे पहला मुजरिम है जिसने फ़लस्तीन को तकसीम करके और इसराइल को इसराइल बनाया है, वो बरतानिया ने सन 1917 में। थोड़ा सा ये जिक्र करना मैं ज़रूरी समझता हूँ। ठीक, जब उस दौर में 1917 में जब बरतानिया काबिज़ था फ़लस्तीन के ऊपर और भी अरब ममालिक के ऊपर थे, तो उस दौर में बिलफोर इनका जो वज़ीर ख़ारजा था, इन्होंने फ़लस्तीन की जो ज़मीन 2 टुकड़ा करके इसराइल को दे दिया। और बाकायदा डिक्लेरेशन, एक वेरी फेमस डिक्लेरेशन 1917 का बिलफोर का, जिसके अंदर ये है कि इस फ़लस्तीन को तकसीम किया जाए, फ़लस्तीन और इसराइल, जिस पर हमने एतराज़ किया। फ़लस्तीनियों ने उसको मुस्तरद कर दिया और उस साल से लेके आज तक वही आपके सामने जंग चल रही है। ठीक है। अब दूसरी बात जो साहब ने मेरे ख्याल किया, लॉर्ड नज़ीर अहमद जी, इन्होंने कहा कि इस वक्त जो मीडिया के बिल्डिंग्स पे वहाँ पर बमबारी, नहीं, मैं ये चीज़ थोड़ा क्लियर करना चाहता हूँ। इसराइल क्या कर रहे थे काफ़ी दिनों से, जब इन्होंने देख लिया, ये बड़ा ज़रूरी है, जब इन्होंने देख लिया कि फ़लस्तीनी जो रेसिस्टेंस है, मुजाहिदीन है, मैं तो उसको मुजाहिदीन ही कहूँगा, मुजाहिदीन है, जब इन्होंने देख लिया कि इनके रॉकेट्स तल अवीव तक पहुंची है, मेन सिटी, सबसे बड़ा सिटी, जब इन्होंने देख लिया कि ज़िंदगी इसराइल के अंदर मफलूज हो चुकी है, इनकी एयरपोर्ट्स बंद हो चुके हैं, इनके लोग जो है वो बंद हो गए, कर्फ्यू जैसा कर्फ्यू होता है ना, इसी तरह, तो ये फ़लस्तीनियों के बीच में इश्तियाल और गुस्सा पैदा करने के लिए इन्होंने बिल्डिंग को टारगेट किया।
جو سویلین بلڈنگز ہیں جس کے اندر ایک کچھ میڈیا کے آفیسز بھی ہیں, ایک بہت بڑا ٹاور مشہور ہے, اس کا نام وہ کہتے الجلا. ہیں وہاں پہ حماس کی پریزنس ہمیں پتہ چلی ہے, دس از واٹ دے سیڈ, لیکن جتنے وہاں کے میڈیا آؤٹ لیٹ تھے انہوں نے کہا ہمیں نہیں پتا تھا کہ یہاں کوئی نہیں ہے. یہ الجلا جو ٹاور ہے, میں چھوٹا بڑا ہو گیا ہوں اس کے سامنے, اور ہمیں بھی بتائیں یہ الجلا ٹاور کیا ہے. یہ الجلا ٹاور ایک بلڈنگ ہے, ایک ٹاور ہے جس کے اندر الجزیرہ نیوز کا آفس ہے, اور بھی کچھ آفیسز ہیں, کلینکس ہیں ڈاکٹرز کے, وکلا حضرات کی آفیسز ہیں. یہ کوئی حماس سے اس ٹاور سے کوئی تعلق نہیں ہے, یہ بہانہ ہے. ظاہر ہے اب یہ تو کہہ رہے کہ جی اس کے اندر بھی حماس ہے, اس کے اندر بھی حماس ہے. آپ ذرا دیکھ لیں کہ غریبوں کا ساتھ غریب لوگ ان کے گھروں پہ بمباری کر کے گھروں کو تباہ کیا. سو سنگل ہینڈڈ کریڈٹ پھر ہم فلسطینیوں کو ہی دیں کہ کھڑے ہو جاتے ہیں ظاہریت کے خلاف. یس, یہی چاہتے ہیں کہ فلسطینی کھڑے ہو جائیں اس مجاہدین کے خلاف. ایک غصہ پیدا کہ یار دیکھو ہمارے کتنا نقصان ہوا. نہیں جی, میں ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں, فلسطینی مایوس ہونے والا قوم نہیں ہے, بڑا ضدی قوم ہے. کچھ بھی کر لے, کچھ بھی کر لے. کچھ باتیں میں کرنا چاہتا ہوں, شاید مناسب نہ لگے. ہم ہمیشہ یہی دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شہادت نصیب فرمائے, ہمیں شہادت نصیب فرمائے. میں اپنے چھوٹے بچے ہیں, میں ان کو بالتا ہوں. آپ بھلے بے شک میرا ایک بیٹا, بڑا بیٹا ہے میرا, محمود ہے, پتہ نہیں یہ بات آپ کو مناسب لگے یا نہیں, میرا بیٹا ہے. میں آپ ان سے پوچھو کہ بیٹا آپ کیا بنو گے مستقبل میں, وہ آپ کو بتائے گا کہ میں فوجی, فلسطین کا فوجی بنوں گا. آپ پھر پوچھ لینا ان سے آپ فوجی کیوں بنو گے, کہے گا کہ میں اسرائیل سے لڑنے کے لیے. اچھا اسرائیل سے کیوں لڑو گے, یہ کہے گا کہ کیونکہ وہ ہمیں مار رہے اور ہمارے ملک پہ قبضہ کیا. تو بھائی آپ ایک ٹاور نہیں 100 ٹاور گرا دیں, 100 شہید نہیں لاکھ شہید کر دو, ہم رہیں گے. اپنا ملک کو چھوڑنے والے نہیں ہیں, اور انشاءاللہ العظیم ہماری آزادی تک ہم کرتے رہیں گے. کچھ بھی کر لے نتنیاہو اور اس کی یہ جو دہشت گرد فوج ہے. مسجد اقصی میں آپ نے نماز تو پڑھی ہوگی. جی بالکل. وہاں پہ جب زیادہ ٹینشن ہوتی ہے تو کیا ماحول ہوتا ہے ادھر؟ یہ بھی آپ نے ایک چیز یاد دلائی. دیکھیے مسجد الاقصی ایک نمازی لوگ چلے جاتے ہیں نماز کے لیے جیسا عام مسجدوں میں ہوتا ہے. ظاہر ہے مسجد الاقصی ہر کسی کو یہی خواہش ہوتا ہے کہ میں مسجد الاقصی میں پڑھوں. عام مسجد تو وہ بالکل بھی نہیں ہے. یہ یہودی کیا کرتے ہیں کہ روز کوئی نہ کوئی وہاں کا رول بنا لیتے ہیں, نئی رول ہے. کبھی گیٹس بنا لیتے ہیں جو الیکٹرانک گیٹس ہیں چیک کرنے کے لیے. کبھی یہ مطلب پابندیاں لگاتے کہ جی جس کے عمر 45 سال سے کم ہو نہیں جائے گا. کبھی روکنے کو کوشش کرتے ہیں. اچھا جب توری بہت مزاحمت ہوتی ہے فلسطینیوں کی طرف سے تو پھر مسجد کے اندر جہاں نماز ہو رہی ہے وہاں پر گیس کے بمبس وغیرہ فائرنگ شروع ہو جاتے. یہ نہیں چاہتے کہ فلسطینی ادھر آ کے نماز پڑھیں. ابھی جو غزہ کے اوپر مسئلہ ہوا یہ بڑا ضروری میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو بتا دوں اور ناظرین کو بھی بتا دوں. یہ غزہ کے اوپر جو اتنا دہشت گردی اسرائیل کی ہو رہی ہے اور اتنی بربریت اور ظلم, اس کی شروعات کیسے ہوئی ہے آپ کو پتہ ہے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں. شروعات یہ ہے کہ رمضان کی مہینے میں ہماری فلسطینی لوگ مسجد الاقصی گئے. مسجد الاقصی غزہ سے اتنا نزدیک نہیں ہے, 40-50 کلومیٹر دور ہے, مطلب تھوڑا سا دور ہے ہم سے. وہاں پہ جب نمازی ہمارے فلسطینی وہاں پر گئے ہیں نماز پڑھنے کے لیے تو یہی اسرائیل والوں نے ان پر حملہ کیا, ان پر تشدد کیا. تو وہاں پر جو نمازی لوگ ایک جلوس کی شکل میں مسجد سے باہر آ کر غزہ والوں کو پکارا. اب دیکھ میں آپ کو شروع سے بتا رہا ہوں. ان کا ایک جملہ ہے, اگر آپ میڈیا مطلب کچھ اور چل ضرور آپ کو ملے گا. ان کا انہوں نے یہی پکارا کہ عربی میں جملہ بتاؤں گا آپ کو, پھر اس کا ترجمہ بھی کر دیتا ہوں. یا غزہ یلا مشان اللہ یا غزہ یلا. اس کا مطلب اے غزہ والوں اللہ کے لیے اٹھو. غزہ نے لبیک کر دیا, غزہ کھڑے ہو گئے ان کو بچانے کے لیے. اس دن سے
غزہ کے اوپر یہ بمبارے اور یہ ظلم شروع ہو گیا. اصل وجہ غزہ کے اندر نہیں تھے, اصل وجہ مسجد الاقصی. اب میرا سوال یہ ہے, I'm sorry میرے جواب تھوڑا سا لمبا ہو گیا. میرا سوال تمام مسلمانوں سے, کیا یہ مسجد الاقصی صرف فلسطینیوں کی ذمہ داری ہے؟ کیا پورے دنیا میں مسلمان صرف ہم ہیں؟ کیا یہ مسجد الاقصی جو قبلہ اول مسلمانوں کے, اور یہ انبیاء کی زمین بھی ہے, اور یہ محشر کا زمین بھی یہی ہے, جس کے جو خانہ کعبہ اور مسجد نبوی کی طرح ایک مقدس ہمارے تیسرا جگہ ہے نا, کیا یہ صرف فلسطینیوں کی ذمہ داری ہے؟ کہ مسلمانوں کی ذمہ داری یہ عائد نہیں ہوتا کہ اس کے لیے کچھ کریں؟ یا صرف ہم ہیں فلسطینیوں کو اوپر ہے, جبکہ ہمارا پاس وسائل بھی نہیں ہے؟ چلیے جی, آپ اسرائیل کو روک نہیں سکتے, تو فلسطینیوں کو کوئی اس طرح مدد کرے کہ فلسطین اسرائیل سے جنگ کر سکے. جب آپ نے سنا, میں ہمارے ساتھ جنرل امجد شعیبی موجود ہیں. I'm coming to you جنرل صاحب, امپورٹنٹ کویسچن کہ پاکستان میں جب ایک دفعہ ڈیبیٹ ہوئی تھی کہ کر لیں ریکگنائز اسرائیل کو, تو فلسطینیوں کا کیا موقف تھا اس وقت؟ کہ پاکستان اگر ریکگنائز کر لیتا ہے اسرائیل کو تو فلسطینیوں کا کیا موقف تھا؟ یہ بحث ہوئی تھی کچھ عرصہ پہلے. جی دیکھیں, موقف, پہلے بات تو میں اس باتوں سے, آپ کے سوال کا جواب میں اس باتوں سے شروع کروں گا. ہمارا امید اگر پورا دنیا سے ختم ہو جائے, پاکستان سے ختم نہیں ہوگا. دنیا ساتھ چھوڑ دے گی. ناظرین کو بتائیے گا, پاکستانی بھائیوں کو بتا دے کہ دنیا چھوڑ دے گی فلسطینیوں کو. ہمیں پکا یقین ہے کہ پاکستان فلسطینیوں کو نہیں چھوڑیں گے. دنیا ساتھ چھوڑ دے, پاکستانی نہیں چھوڑیں گے. کچھ بھی کر لے, پاکستان محمد علی جناح صاحب کے جو سنہری الفاظ ہیں, اس سے کبھی بھی پاکستانی عوام, پاکستانی گورنمنٹ, پاکستانی افواج کبھی بھی اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. اسرائیل کو پاکستان تسلیم نہیں کرے گا جب تک فلسطینیوں کو اپنا حقوق پورا نہیں ملے گا. اور ہمیں یقین ہے پاکستانیوں بھائیوں پہ, ہمارا پاکستان سے آپ کو نہیں بتا کہ ہمیں کتنا محبت ہے, یہ میں آپ کو بیان کر نہیں سکتا. جی, وقت ہوا ایک بریک کا, وی ول بی رائٹ بیک. اینڈ ویلکم بیک. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے بھی جو جنرل اسمبلی سے خطاب کیا, اس میں انہوں نے جو پوائنٹس ہائی لائٹ کیے, انہوں نے کہا کہ تاریکی میں ڈوبا ہوا ہے غازہ, 50,000 فلسطینی وہاں پر محصور ہیں, فلسطینیوں کی شہادت کی ذمہ دار اسرائیلی ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس کا جلدی سے ایکشن لیا جائے. انسانی حقوق کونسل, عالمی عدالت انصاف و انصاف کی دیگر عالمی ادارے اسرائیلی مظالم کا احتساب کریں. کتنا آپ کے خیال سے اہم پیغام تھا, اور کیا یہ پیغام کا کوئی اثر ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, پیغام کا اثر ہوگا, لازماً ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک انسانی مسئلہ بھی ہے, اور اگر جنرل اسمبلی میں یہ اس پہ آپ دیکھیں گے بحث مباحثہ ہوتا ہے جب, تو آپ دیکھیں گے کہ دنیا کے بیشتر ملک, بلکہ جو میجورٹی ہے وہ فلسطینیوں کے حق میں بات کرے گی. اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ وہ حق پہ بھی ہیں, اور پھر یہ کہ انسانی حقوق کی پامالی ہے. اگر دنیا میں منافقت ہے اور اپنے مفادات کی وجہ سے بڑے ملک جو ہیں P5 وغیرہ, وہ اگر سپورٹ نہیں کر سکتے, تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ باقی دنیا کا بھی ضمیر سو چکا, وہ نہیں ہے. پہلے بھی جب اس پہ بحث مباحثہ ہوتا رہا ہے مختلف قراردادوں پہ, تو اسرائیل کے خلاف بہت کچھ بولا گیا, اور بہت ساری قراردادیں اسرائیل کے خلاف ہیں. وہ الگ بات ہے کہ وہ عمل نہیں کرتے ان پہ, کیونکہ ان کو طاقتور ممالک کی پشت پناہی ہے اور وہ خود سری کرتے ہیں. لیکن یہ چیز جو ہے یہ لازماً ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ دنیا کی جو زیادہ ممالک دنیا کے ہیں, کثرت رائے ہمارے فلسطینی بھائیوں کے حق میں ہے. اب بات یہ ہے کہ شاہ محمود قریشی اپنی جگہ پہ ٹرکی کے وزیر خارجہ یا 2-4 ملک کے, لیکن اگر اسلامی ممالک آپس میں اتحاد رکھتے اور آج یہ کہتے کہ جناب جنہوں نے ریکگنائز کیا ہے ہم اس کو اپنے سفیر واپس بلا کے تو ریکگنیشن کو ریورس کر رہے ہیں, تو اس کا امپیکٹ بہت ہوتا. اس میں سب سے امپورٹنٹ جو تھا وہ بحرین اور UAE کا ہے
क्योंकि ये बहुत बड़ी डिप्लोमेटिक अचीवमेंट थी, एक स्ट्रेटजिक नेचर की इजराइल की, क्योंकि वो ईरान के खिलाफ अपने आप को पोजीशन कर रहा था इन दो मुल्कों में जाके, और यहाँ से उसके इंटेलिजेंस नेटवर्क ने भी काम करना था, ईरान के ऊपर बड़ी नजर रखनी थी उन्होंने। अगर ये दोनों मुल्क जो हैं ये इस वक्त मदद करते अपने फलस्तीनी भाइयों की और ये रिवर्स करते, तो मैं समझता हूँ कि इजराइल के ऊपर बड़ा एक प्रेशर बिल्डअप होना शुरू हो जाता कि उसने साल की मेहनत से जो अचीव किया वो उसकी एक गलती की वजह से ही वो खत्म हो गया। राइट। लेकिन बदकिस्मती है कि ये कोई भी अपने मफादात से हटके कुछ करने को तैयार नहीं है, ठीक। जिसकी वजह से फिर जो हमारी कोशिशें हैं वो थोड़ा डिल्यूट हो जाती है। अगर इजाजत दें, अभी जिक्र हुआ सईदा वासी साहिबा ने कल बड़ी जरूरतमंदाना तकरीर की है हाउस ऑफ लॉर्ड्स में, पार्लियामेंट में, जरा उसको भी देखिए। लॉर्ड नजीर, आपने इसका जिक्र भी किया, इनफैक्ट इनका क्लिप आपने मुझे भेजा भी। ये कुछ ना कुछ इम्पैक्ट तो पड़ा है, तमाम कदगन, तमाम मसाइल के बावजूद हमने इस दफ़ा भी देखा कि सोशल मीडिया पर भी, दीगर जगह पे भी आवाज़ उठाई गई। आपके ख्याल से कुछ ना कुछ तब्दीली ज़रूर आ रही है? देखें जी, सोशल मीडिया और जो पब्लिक ओपिनियन है वो हमेशा पैलेस्टीनियन की सपोर्ट करता है, जो जनरल पब्लिक है। लेकिन जिस तरह मैंने गुजारिश किया, मैं किसी भी लिहाज से जो मेरे फलस्तीनी बहन भाई हैं उनको डिस्करेज नहीं कर रहा हूँ। पब्लिक ओपिनियन मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर वो बहरीन यूएई की बात आपने की, वो भी जो है वो फलस्तीनियों की सपोर्ट करते हैं। लेकिन गवर्नमेंट अनफॉर्चुनेटली जो ज़ायनिस्ट लॉबी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के अंदर, जो बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी के अंदर वो इतनी पावरफुल है कि वो गवर्नमेंट को कहीं भी फलस्तीनियों को वो ज़बानी कलामी सपोर्ट करते हैं। लेकिन जो जब यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का मसला हो, कंडेमनेशन का मसला हो, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट का मसला हो, वो जब भी कोई ऐसा मसला हो तो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में उसको या तो अमेरिका जो है वो स्टॉप कर देता है या दूसरे मुल्क। तो मैं ऑप्टिमिस्टिक रहना चाहता हूँ। और जिस तरह मेरे फलस्तीनी भाई ने पाकिस्तान के बारे में कहा है, मैं आपको याद दिलवाना चाहता हूँ कि मैं यासर अरफात साहब की शहादत से 2 महीने पहले मेरी उनके साथ मुलाकात हुई थी, और मैं एविडेंस भी दे सकता हूँ उनकी। I believe you. I totally believe you. मेरे साइंड फोटोग्राफ है, और मैंने यासर अरफात साहब को सबके सामने, कुछ अमेरिकन लोग भी थे, मैंने कहा कि मैं जब स्टूडेंट था 1975-76 में, उस वक्त भी फलस्तीन की सपोर्ट करता था, आज भी सपोर्ट करता हूँ। लेकिन जाए आपने कश्मीर की सपोर्ट नहीं की, और उन्होंने ये बात मानी। उन्होंने कहा कि दुनिया डिवाइडेड थी, नेटो वर्सेस जो नॉन अलायंस मूवमेंट थी वो उसकी वजह से, क्योंकि हिंदुस्तान, सोवियत यूनियन, ये ब्लॉक जो है हमें सपोर्ट करता था, जो नेटो है वो पाकिस्तान को सपोर्ट करता था, इसलिए शायद कुछ इस तरह। तो पाकिस्तान के लोग हमेशा, पाकिस्तान की गवर्नमेंट, बाय द वे यहाँ पे समटाइम अपोजिशन जो है वो फलस्तीन को, अपोजिशन जो है वो एक पॉलिटिकल टूल बना के कहते हैं कि ये रिकग्नाइज करने वाले हैं, ये है वो है। पाकिस्तान की गवर्नमेंट, मुझे पूरा यकीन है कि कभी भी वो रिकग्नाइज नहीं करेगी। मैं अपने फलस्तीन भाई को अश्योरेंस देना चाहता हूँ कि फलस्तीन के लोगों को पता होना चाहिए कि ये किबला अव्वल सिर्फ फलस्तीनियों का नहीं है कि वो शहादत देते हैं, खून देते हैं। इसमें हम सब का फर्ज बनता है कि हम सब ना तो सिर्फ जेरूसलम मस्जिद अल-अक्सा, बल्कि जो फलस्तीनी बहन भाई हैं उनकी प्रोटेक्शन के लिए भी सब कुछ करें। सो लॉर्ड नज़ीर अहमद, एक सवाल मेरी अपनी क्यूरियोसिटी है आपका, क्योंकि आप ब्रिटिश पासपोर्ट है, आप कभी गए हैं मस्जिद अक्सा? मैं तो जाता रहा हूँ जी। मैं इस्माइल हनिया के साथ, यासर अरफात साहब के साथ, मैं तो यानी सारी लीडरशिप, मैं तो जो सबसे पहले जो
ووٹ گئی تھی جو